जी अस्सलाम वालेकुम शफीक पसूरी साहब, कैसे मिजाज हैं आपके जनाब? आपकी दुआएं, अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक हैं। आपसे पहले हमारे साथ मौजूद थे जनाब अलामा मोहम्मद हुसैन अकबर साहब। तो हम इद्दत के दौरान निकाह के ऊपर गुफ्तगू हो रही थी उनके साथ। उन्होंने फिक़ह जाफरिया के हवाले से उसके ऊपर जो बताया, उन्होंने कहा जी अगर तो ये अमल हो गया है और मियाँ बीवी का रिश्ता कायम होने से पहले वो एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं और कम से कम वो तस्हीह फरमा लेते हैं अपने अमल की, तो फिर तो इस पे कोई हद नहीं लगेगी। लेकिन अगर उनको इल्म है और उन्होंने जानबूझ के ऐसा किया है और फिर निकाह हुआ है, फिर उन्होंने मियाँ बीवी वाला अज़दवाज का रिश्ता भी कायम कर लिया है और उसके बाद उसके ऊपर जो है वो शरीयत के मुताबिक हद होगी, यानी लफ्ज़ ज़ना उन्होंने इस्तेमाल किया है। तो जनाब क्योंकि आप भी माशाल्लाह बाइल्म हैं, कॉलमिस्ट भी हैं, मजहबी स्कॉलर भी हैं, तो मैं चाहता हूं कि आप भी ज़रा अपनी फ़िक़्ह के हवाले से हमें बताइए ताकि आवाम की रहनुमाई हो कि इद्दत में निकाह के ऊपर आप क्या आपके पास क्या ऐसे इल्म है कि आवाम को उसकी शरीयत तौर पे, शरीयती तौर पे जो आवाम इसकी बात को समझ सके। देखिए, बात फिक़्ह की नहीं है, बात है कुरान मजीद की। जी जी। और इसमें किसी का कोई इख्तिलाफ नहीं है। जी जी। ये कुरान मजीद की सूरह बकरा की आयत नंबर 228 के मुताबिक जिन औरतों को तलाक दी जाती है उनके लिए इद्दत है 3 करूँ, यानी उर्फ़ आम में हम ये कह सकते हैं कि 3 महीने तक इद्दत उन पर लाजिम है। और जब इद्दत हो तो इद्दत के दौरान में कोई निकाह करना तो दूर की बात, बल्कि निकाह के अज़ब का वाज़े तौर पर इजहार जो है वो भी जायज़ नहीं है। दूसरा, निकाह करना हराम है और अगर निकाह हो जाए तो वो निकाह बातिल है। सबका इस पर इजमा है। बिल्कुल दुरुस्त बात, सबका, बिल्कुल दुरुस्त का कोई इख्तिलाफ नहीं। जी जी। क्या सुन्नी मुखातबे फिक्र, क्या शिया मुखातबे फिक्र, कोई मुसलमान जो कुरान मजीद को मानता है वो इस चीज को समझता है। अब हमारे यहाँ जो बात चल रही है जनाबे इमरान खान के निकाह के हवाले से, तो खुद जिस तरह उनके निकाह खान ने बताया, मुफ्ती सईद साहब ने, कि पहले जब निकाह हुआ तो इद्दत के दौरान में हुआ, तो इनको जब पता चला तो इन्होंने कहा इसको छुपा लो, तो दोबारा निकाह किया था। तो इसका मतलब ये है कि उनके नजदीक भी ये निकाह जायज नहीं है। सही। लेकिन मुझे हैरानी इस बात पे हुई है कि जो वकील साहब हैं इनके जनाब इमरान खान के, वो या तो शरई अमूर से वाकिफ नहीं है, हालांकि एक इतने बड़े वकील कहलाने के लिए जरूरी है कि उनको कवानीन का पता हो। बिल्कुल ठीक है। पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक भी ऐसा मुमकिन नहीं। अच्छा, यहाँ पे आपने बड़ी खूबसूरत बात की है, बड़ी बैलेंस्ड बात की है। अच्छा, हमने देखा है कि हमारे आइन में एक शिक है 62-63 की, ठीक है, वो टोटली शरा के हवाले से, शरीयत के हवाले से है। उसमें कोई दूसरी राय नहीं है। बेईमान शख्स के लिए भी कोई रास्ता नहीं है, जनाकार के लिए भी कोई रास्ता नहीं है, कोई हराम काम करता है उसके लिए भी कोई रास्ता नहीं है बचने का। तो आप क्या समझते हैं इस हवाले से? नहीं, मैं तो पहले जो आपने सवाल किया था उसके हवाले से कुछ अर्ज करना चाह रहा था। जी प्लीज, जरूर करें। मैं ये अर्ज करना चाह रहा था कि ये जो वकील साहब हैं, क्या उनका नाम मरवत है या मरौट है, मैं असल इस्तिलाह का नहीं पता। मैं ये अर्ज करना चाहता हूं कि उन्होंने, उनको कहते हैं मरवत, शेर अफजल मरवत, मरवत ही होगा, ये मुरव्वत तो नहीं है ना, मरवत ही है ना। अगर मुरव्वत होता तो फिर वो कम से कम इसमें भी मुरव्वत दिखाते। नहीं, मुरव्वत दिखाते वो जनाब इमरान खान के लिए। उन्होंने जनाब इमरान खान के लिए नादान दोस्ती का मुजाहरा किया। बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही। उन्होंने ये कह दिया कि जी निकाह हो सकता है, इद्दत में निकाह हो सकता है, जबकि इमरान खान खुद इस चीज को समझते हुए उन्होंने दोबारा निकाह की बात की थी ना, कि वो समझ रहे थे। मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि अपना कुरान मजीद की सूरह बकरा की आयत नंबर 228 के मुताबिक इद्दत जरूरी है और 235 के मुताबिक 235 में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं वला ताज़िमू उक़दतन निकाह हत्ता यबलुगल किताबा अजलहु, कि जब तक इद्दत मुकम्मल ना हो जाए उस वक्त तक निकाह के इरादे से भी मना किया अल्लाह। दुरुस्त, बात करने से भी मना किया, गुफ्तगू करने से भी मना किया।
ٹھیک بات. بالکل. یعنی اس ایسے معلوم ہوتا ہے کہ حالت عدت میں نکاح کا پیغام دینا جو ہے وہ بھی جائز نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. شادی کرنا بھی جائز نہیں ہے. 6 جگہ نکاح کر لیا جائے. میں وہی عرض کرنا، اگر نکاح کر لیا جائے تو سب کا اس پر اتفاق ہے کہ وہ نکاح باطل ہوگا، اور ایسے میں الگ کر دیا جائے گا دونوں کو. دونوں میں علیحدگی جو ہے وہ ضروری ہے. درست ہے. اچھا، یہاں جو بات ہے سمجھنے کی وہ یہ ہے کہ ایک تو ہے کہ نکاح کرنے والے کو پتہ نہیں چلا تھا، اور ایک ہے کہ اس کو پتہ ہے. اگر جس کو پتہ نہیں چلا تو اس کے درمیان تو فوراً جو ہے نکاح چونکہ فاسد ہے تو علیحدگی کروا دی جائے گی. صحیح. اب ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ پہلے آدمی سے جس سے نکاح طلاق ہوئی ہے اس کی عدت پوری کی جائے گی، اور اب جس سے دوسرے سے نکاح کر بیٹھے تھے اس کی بھی عدت پوری. اچھا، دوبارہ عدت پوری کی جائے گی لازماً. اچھا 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 اچھا. اور یہاں ایک اور بات عرض کروں کہ ارواح الغلیل کے مطابق تو حضرت عمر فاروق کا ایک قول یہ بھی تھا، بعد میں انہوں نے رجوع کر دیا کہ دوسرے آدمی کے ساتھ بعد میں ہمیشہ کے لیے نکاح جو ہے وہ جائز نہیں ہوگا، لیکن اس سے انہوں نے رجوع کر دیا تھا. اچھا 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 اچھا. اب یہ ہے کہ اگر اسی سے انہوں نے شادی کرنی ہے تو یہ عدت کے بعد کریں گے. اچھا، اور اگر اسے معلوم تھا کہ یہ عدت کے ساتھ کی تو اس کے لیے بعض اہل علم نے وہی الفاظ ادا کیے ہیں جو مولانا محمد حسین اکبر نے ادا کی. بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے. کہ ان کے اوپر زنا کی حد لگے گی اگر پتا تھا. اگر انہیں معلوم تھا تو پھر ان کے اوپر حد لگے گی. نہیں، اگر انہیں معلوم تھا کہ عدت میں نکاح نہیں ہو سکتا تو پھر اب جس طرح پروت صاحب نے بات کی ہے عدالت کے اندر، اس سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ انہیں معلوم تھا. بالکل ایسے لگتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بلکہ جو مفتی سعید صاحب نے اپنا بیان دیا ہے نا، بیان حلفی دیا ہے، جو 164 کا جو سٹیٹمنٹ انہوں نے دیا ہے مجسٹریٹ کے سامنے، اس میں ان کو وہ کہتے ہیں جی ان کو پتا تھا، مجھے نہیں پتا تھا. نہیں، میں دو باتیں عرض سنیں ذرا. جی جی. ایک تو یہ ہے کہ انہیں معلوم تھا کہ ان کی عدت نہیں گزری. صحیح. ایک یہ ہے کہ انہیں معلوم تھا کہ عدت میں نکاح کرنا حرام ہے. درست ہے. دو الگ الگ باتیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اگر انہیں معلوم تھا کہ عدت میں نکاح کرنا حرام ہے اور پھر انہوں نے نکاح کیا تو اس پہ زنا کی حد لگے. بالکل ٹھیک ہے. بالکل. اور اگر انہیں شرعی طور پر یہ معلوم نہیں تھا کہ عدت میں نکاح نہیں ہو سکتا تو وہ کر بیٹھے ہیں تو ان کے لیے ضروری ہے کہ فوراً وہ اپنا جو ہے نا شریعت کی طرف رجوع کریں، اللہ سے توبہ کریں، اور پھر اس کی عدت جو ہے وہ بھی پوری کریں، اور پھر جا کے مل سکتے. ایک اور لطیفہ ہوا ہے. اچھا. مروت صاحب نے فرمایا. اچھا. مروت صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ ایک آدمی کی 4 بیویاں ہوں تو ایک فوت ہو جائے تو کیا وہ عدت میں شادی کر سکتا ہے کہ نہیں کر؟ اللہ کے بندے عدت عورت پہ ہوتی ہے، مرد پہ نہیں ہوتی. اچھا، مجھے حیرانگی ہے کہ اتنے کم علم اور جاہل لوگ جو ہیں وہ ارد گرد پائے جا رہے ہیں، اور ایسے ہی دوستوں کی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ ان سے بہتر ہے عقل مند دشمن ہو. بہت شکریہ. میں اسی لیے عرض کر رہا تھا. جی جی پلیز. انہوں نے نادان دوستی کا ثبوت. بہت شکریہ. حافظ انداز انہوں نے بات کی ہے. شفیق پسوری صاحب. ساری کی ساری بات جائے گی عمران خان پر. بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں جوائن کیا.